अस्सलाम वालेकुम। आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपना लेक्चर नंबर 4 जो कि है पोलाइट वर्ड्स और सेंटेंसेस पर। हमारे कम्युनिकेशन का सबसे अहम हिस्सा ये है कि हम किस तरह से बात करते हैं, कितना पोलाइटली अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, और हमारे के पोलाइट वर्ड्स और सेंटेंसेस हमारी शख्सियत को निखारते हैं, हमारी शख्सियत को इन्हांस करते हैं और लोगों को हमारे बारे में पता चलता है कि हम किस तरह की शख्सियत के मालिक हैं। तो आपको पोलाइट वर्ड्स और सेंटेंसेस का इस्तेमाल अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा करना है। ये वो वर्ड्स हैं, वो सेंटेंसेस हैं जिनको आप रोज़मर्रा सुनते रहते हैं, आपको इनमें से बहुत से आते भी हैं, लेकिन सिर्फ झिझक की वजह से आप इनको इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आज मेरे साथ आप प्रैक्टिस करें और हम इनको बार बार बोलेंगे, बार बार इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आसान लगेगा बोलना। सबसे पहले तो है जी प्लीज़, बराए मेहरबानी। प्लीज़, आप किसी को किसी भी काम के लिए कहते हैं तो साथ आप इस्तेमाल करें प्लीज़। थैंक्स, शुक्रिया, या थैंक यू, आपका शुक्रिया। इसी तरह से जब आप किसी से बात शुरू करेंगे तो अस्सलाम वालेकुम से या हेलो और हाय से, जैसा कि हमने अपने पिछले लेक्चर में ग्रीटिंग्स के हवाले से बात की थी कि आपने किसी को मुखातिब करना है, आप हेलो से मुखातिब करेंगे। आप अपने किसी फ्रेंड को, अपने किसी करीबी को मुखातिब कर रहे हैं इनफॉर्मली, तो आप हाय कह के मुखातिब करेंगे। ये नहीं कि आप किसी को एकदम से देखें और फौरी बात शुरू कर दें। तो ये पोलाइट वर्ड्स, पोलाइट एक्सप्रेशंस आपको हमेशा इस्तेमाल करने चाहिए अपने रोज़मर्रा की कम्युनिकेशन में। देन वेलकम, खुश आमदीद। जब कोई आए, आपसे मिलने आए या आपको कोई बात बताए या आपकी किसी काम में आपकी मदद के लिए आ रहा हो, तब आप उसको वेलकम कहेंगे। इसी तरह से अल्लाह मी, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। आप किसी से भी कोई भी काम जो कि उनसे रिलेटेड हो, कोई भी बात जिसमें आपको लगे कि दूसरे शख्स से पूछ लेना ज़रूरी है, या आप किसी की चीज़ इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आप उनसे मुझे इजाज़त दें, अल्लाह मी। आप कुछ भी इस्तेमाल करने के लिए इजाज़त मांग रहे हैं। इसी तरह से आप किसी से मिलकर जाते हैं और जाना चाहते हैं, इजाज़त मांगते हैं, तब भी आप अलाउ मी कहेंगे। इसी तरह से किसी काम के लिए मुआज़रत करने के लिए आप सॉरी कहते हैं या एक्सक्यूज़ मी कहते हैं, माफ़ कीजिएगा। तो एक्सक्यूज़ मी से मुराद क्या है कि आपने, आप माफ़ी नहीं मांग रहे, आप पोलाइटली किसी से कोई बात कह रहे हैं। आप कोई छोटी सी ऐसी चीज़ जिससे दूसरे को थोड़ी सी माजरत हो सकती है, कोई परेशानी हो सकती है, जैसा कि कोई जा रहा है रास्ते से और आप उससे रास्ता लेना चाह रहे हैं, तो वो थोड़ा सा ऑकवर्ड कुछ लोग महसूस करते हैं जब आप उनसे रास्ता मांगते हैं। तो यहाँ पे आप कहेंगे उनको एक्सक्यूज़ मी। कोई रास्ते में खड़ा हुआ है, आपके रास्ते में खड़ा हुआ है, तो उसको शायद अजीब लगे कि आप उसे कहें साइड में हो जाएं, तो आप वहाँ पे एक्सक्यूज़ मी कह के और फिर प्यार से कहेंगे, आराम से कहेंगे, पोलाइटली कहेंगे तो आपका कम्युनिकेशन अच्छा रहेगा और सामने वाले को भी बुरा नहीं लगेगा। इसी तरह से कुछ ऐसे अल्फाज जो आप बार बार इस्तेमाल करते हैं, राइट, ठीक है, नाइस, अच्छा है, ऑल राइट, बिल्कुल ठीक, फाइन, ठीक या अच्छा के मानों में। नाइस और फाइन ये दोनों ही एक ही मानों में इस्तेमाल होते हैं, बार बार इनको इस्तेमाल कर सकते हैं, नाइस को भी और फाइन को भी। इसी तरह से प्लेजर का मतलब है खुशी, इसके प्रोनाउंसिएशन पे भी ध्यान दीजिएगा, ये है प्लेजर, खुशी। इसको प्लेयर नहीं कहना आपने, दैट इज़ प्लेजर, खुशी। नो मेंशन, अगर कोई आपसे किसी भी किस्म का इसे एहसान मंदी का या शुक्रिया का इजहार कर रहा है तो आप वहाँ से कहते हैं नो मेंशन। ये आपकी तरफ से एक पोलाइट एक्सप्रेशन है, आपको पोलाइटनेस का इजहार करना है, यानी कोई बात नहीं या कहने की ज़रूरत नहीं। नो मेंशन कोई बात नहीं, या नो मेंशन कहने की ज़रूरत नहीं, या आप मत कहें। इस तरह से आपको एक एक्सप्रेशन देना होता है, एक फॉर्मेलिटी है। दीज आर ऑल फॉर द फॉर्मल यूजेस, यानी आप एक फॉर्मेलिटी पूरी करते हैं कम्युनिकेशन को अच्छा बनाने के लिए। और इसी तरह से प्लीज़ का इस्तेमाल हम देखते हैं, मेरे साथ साथ आप दोहरा लें। बहुत आसान सेंटेंसेस हैं, बहुत आसान बातें हैं, आप बहुत बार सुन चुके हैं। खुद आपको कहने में मुश्किल लगता है तो मेरे साथ दोहरा के देख लें। प्लीज़ प्रे फॉर मी, बराए मेहरबानी मेरे लिए दुआ करें, प्लीज़ मेरे लिए दुआ करें। जब कोई कहीं जा रहा हो, जब कोई परेशान हो, जब कोई बीमार हो,
ایگزام کے لیے جا رہا ہو, کسی بھی کام کے لیے, تو وہ دوسروں سے دعا کے لیے کہتا ہے. تو وہ ایکسپریشن کیسے ہونا ہے؟ پلیز پرے فار می, برائے مہربانی میرے لیے دعا کریں. پلیز اٹینڈ مائی کال, اگر کوئی کال کسی کی ریسیو نہیں کر رہا, موسٹلی کیا ہوتا ہے آپ آڈیو میسیج پہ بھیج دیتے ہیں, میسیج لکھ کے بھیج دیتے ہیں کہ برائے مہربانی میری کال سن لیں, میرا فون اٹھا لیں. تو پلیز اٹینڈ مائی کال, برائے مہربانی میری کال سنیں. اے گلاس آف واٹر پلیز, اے گلاس آف واٹر پلیز, یہاں پہ صرف یہ کہا گیا ہے کہ ایک پانی کا گلاس برائے مہربانی. تو مطلب اس کا کیا بنتا ہے کہ مجھے ایک پانی کا گلاس دیں, برائے مہربانی مجھے ایک پانی کا گلاس دیجیے. ٹائم پلیز, یہاں پہ کوئی ڈیٹیل نہیں ہے, مختصر طریقے سے پوچھا گیا ہے کہ ٹائم کیا ہوا ہے, پلیز مجھے بتائیں کیا وقت ہوا ہے. یہ سوالیہ طریقے سے آپ پوچھ لیتے ہیں, ٹائم پلیز, کیا ٹائم ہوا ہے. کین آئی جوائن یور ٹیبل پلیز, یہاں پہ اب یہ آپ مختلف جگہوں پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. کین آئی جوائن یور ٹیبل, بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ٹیبل پہ کچھ پڑھ رہے ہیں, گپ شپ کر رہے ہیں, تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں. کوئی کھانا کھا رہا ہے, موسٹلی یہ اس وقت استعمال ہوتا ہے جب کوئی کھانا کھا رہا ہے, کوئی ڈنر کر رہا ہے, یا تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں. کین آئی جوائن یور ٹیبل, اس کا مطلب کیا ہوگا کہ میں آپ کے ساتھ کھانے میں شرکت کر سکتا ہوں. کین آئی جوائن یور ٹیبل پلیز, جب آپ کسی کے ساتھ ویسے بیٹھنا چاہتے ہیں تب بھی آپ کہہ سکتے ہیں. ٹو لرن انگلش پلیز جوائن آر کمیونٹی, انگلش سیکھنے کے لیے پلیز ہماری کمیونٹی کو جوائن کریں, اس میں شامل ہوں. تو آپ اس ایکسپریشن کو جگہ جگہ استعمال کر سکتے ہیں. پھر ہے تھینکس اور تھینک یو. یہ سب سے زیادہ آپ نے سنا ہے, سب سے زیادہ بولے جانے والے الفاظ ہیں تھینک یو یا تھینکس. آپ کسی کو کہتے ہیں بنڈل آف تھینکس, یعنی بے حد شکریہ, بنڈل پوری گٹھڑی اٹھا کے آپ نے تھینکس کی دے دی ہے ان کو. اسی طرح سے مجھے ایک ایکسپریشن بہت پسند ہے, ملینز آف تھینکس یا تھینکس اے ملین, جس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کا بہت زیادہ لاکھوں بار شکریہ آپ کا. دین تھینکس فار یور ہیلپ, آپ کی مدد کا شکریہ. تھینکس فار یور ہیلپ, آپ کی مدد کا شکریہ. آپ نے جس بھی بات کے لیے شکریہ ادا کرنا ہے اس کے ساتھ آپ تھینک یو یا تھینکس لگا دیتے ہیں. تھینکس فار یور کوآپریشن, آپ کا ساتھ دینے کا شکریہ, یا تھینک یو فار یور کوآپریشن اور تھینکس فار یور کوآپریشن ایک ہی بات ہے. تھینک یو ویری مچ, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. دین تھینک یو فار الاؤنگ. اچھا, یہ تھینک یو ویری مچ جو ہے یہ تھوڑا سا اکثر لوگ اس کو آئرونیکلی بھی استعمال کرتے ہیں, تنزیہ بھی, یعنی جب کسی کو منع کرنا ہوتا ہے کسی بات سے. آپ جب کسی بات سے منع کر رہے ہوتے ہیں, پولائٹلی بھی منع کر سکتے ہیں کہ آپ نہیں چاہتے, تب بھی آپ تھینک یو ویری مچ کہہ دیتے ہیں یا تھینک یو کہہ دیتے ہیں کہ نہیں آپ کا شکریہ, مجھے آپ کے ساتھ نہیں جانا یا مجھے یہ کام نہیں کرنا. لیکن کچھ لوگ اس کو آئرونیکلی بھی کہتے ہیں. تھینک یو فار الاؤنگ, اجازت دینے کے لیے شکریہ. تھینک یو فار گوئنگ دیئر, وہاں جانے کے لیے شکریہ. اسی طرح سے آپ بہت سارے اور سینٹینسز اس میں ایڈ کر سکتے ہیں, الفاظ کو آگے بدلتے جائیں اور بولتے جائیں اور پریکٹس کرتے جائیں. میں دوبارہ سے کہوں گی, پریکٹس از دا موسٹ امپارٹنٹ تھنگ. آپ کو پریکٹس کرنی ہے, بار بار بولنا ہے, میرے ساتھ بار بار دہراتے جائیں. ہیلو اور ہائی کے حوالے سے اگین, ہیلو سر, ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل. ہیلو مام, وٹ آر یو ڈوئنگ. ہیلو سر, ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل. ہیلو سر, امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اسی طرح سے ہیلو مام, وٹ آر یو ڈوئنگ. امی آپ کیا کر رہی ہیں. ہیلو انکل, وین ڈیڈ یو کم بیک. آپ کب واپس آئے. ہیلو انکل, وین ڈیڈ یو کم بیک. ہائی فرینڈس, اب یہ دیکھیں یہ ہے انفارمل ہائی, تو یہ ہم نے فرینڈس کے ساتھ لگانا ہے. کسی چھوٹے کو بلانے کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں, کسی دوست کو بلانے کے لیے کہہ سکتے ہیں, کسی کلاس فیلو کے لیے کہہ سکتے ہیں, یا ہائی گائز. اب یہاں آپ اپنی مرضی سے نیم لگا سکتے ہیں, نیمز چینج کر سکتے ہیں. ہائی فرینڈس, واٹس ایپ. اسی طرح سے ہائی سارا, واٹس ایپ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. کیا چل رہا ہے, کیا کیسے ہو, سب کچھ کے میننگ میں واٹس ایپ ہم استعمال کر دیتے ہیں کہ آج کل کیا ہو رہا ہے. اس کو تیزی سے بھی بولتے ہیں لوگ, واٹس ایپ. ٹھیک ہے, تیزی سے, فلوئنٹلی. ہائی فرینڈس, واٹس ایپ. تو اسی طرح ہائی سارا, لانگ ٹائم نو سی, کافی عرصہ ہو گیا آپ کو نہیں دیکھا, یا آپ کافی عرصے سے نظر نہیں آئے. یہ ہم کسی سے بات شروع کرنے کے لیے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کافی عرصے سے نظر نہیں آئے. ہائی گائز,
यू कैन लर्न इंग्लिश। हेलो दोस्तों, आप इंग्लिश सीख सकते हैं और यही सच है। तो इसी तरह से वेलकम, आप इसको बहुत ज़्यादा देखते हैं, लिखा हुआ भी अक्सर जगह पे, बैनर्स पे भी आप देखते हैं जगह जगह। जब कोई आ रहा हो तो उसके लिए वेलकम का एक बड़ा सा बोर्ड, बड़ा सा बैनर लगा दिया जाता है। आप किसी को वेलकम कैसे करते हैं? वेलकम टू द क्लास, क्लास में खुश आमदीद। कोई नया क्लास फेलो आया है या बहुत से दिन के बाद, छुट्टियों के बाद आप लोग आए हैं, या अक्सर असातिज़ा जो हैं वो अपने स्टूडेंट्स को कह रहे होते हैं, या आप अपने किसी नए टीचर को भी कहते हैं वेलकम टू द क्लास सर। देन वेलकम बैक होम, कोई घर से बाहर काफ़ी दिन के लिए गया हुआ है, वो वापस आता है तो उसके लिए कहा जाता है वेलकम बैक होम। और इसी तरह यू आर वेलकम, आप किसी को भी अपने सामने खुश आमदीद कहना चाहते हैं तो क्या कहेंगे? यू आर वेलकम। और इसी तरह जब कोई आपको शुक्रिया अदा कर रहा है तब भी आप कहते हैं यू आर वेलकम, यानी आपकी इस शुक्रिया को मैंने खुशी से कबूल किया है। यू आर वेलकम एनी टाइम, किसी वक्त भी आपका वेलकम है, यानी एनी टाइम। ये हम इनको अलग अलग भी कह सकते हैं। सिर्फ आपसे किसी ने थैंक्स किया तब भी आप जवाब दे सकते हैं एनी टाइम, यानी मैं हमेशा मौजूद हूँ आपकी इस तरह से हेल्प करने के लिए। या यू आर वेलकम एनी टाइम, आपका किसी भी वक्त खैर मकदम है, यानी हमेशा आपके लिए हाजिर हैं। वी वेलकम न्यू मेंबर्स टू ज्वाइन, हम नए आने वालों को वेलकम करते हैं कि वो ज्वाइन करें। कमेंट्स आर वेलकम्ड, कमेंट्स या जो भी बातें आप करना चाहते हैं उनको भी हम वेलकम करते हैं। अलाउ मी, अब ये एक जुमला है या एक छोटा सा एक्सप्रेशन है जिसका एक जुमला बना सकते हैं आप। अलाउ मी है, एक सिंपल एक्सप्रेशन है, मुझे इजाज़त दें। अब इसके साथ आप बहुत सारे और छोटे एक्सप्रेशन और वर्ड्स जोड़ के और कई सारे जुमले बना सकते हैं। ये देखें, जैसा कि अलाउ मी टू गो देयर, मुझे वहाँ जाने की इजाज़त दें। आप अपने वालिदैन से भी इजाज़त ले रहे होते हैं या किसी से भी इजाज़त ले रहे होते हैं तो अलाउ मी टू गो देयर, मुझे वहाँ जाने की इजाज़त दें। अलाउ मी टू लीव, मुझे जाने की इजाज़त दें, कहीं से आप उठ के जाना चाहते हैं। अलाउ मी टू लीव, क्लासरूम छोड़ के जा रहे हैं, उठ के जा रहे हैं, बहुत से लोग बैठे हुए हैं, उनमें से आप उठ के जा रहे हैं तो बाकी लोगों से कहेंगे अलाउ मी टू लीव, मुझे जाने की इजाज़त दें। अलाउ मी टू कम इन, मुझे अंदर आने की इजाज़त दें। जैसे पूछा जाता है मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? इसी तरह से अलाउ मी टू कम इन, मुझे अंदर आने दें या मुझे अंदर आने की इजाज़त दें। अलाउ मी टू इन्फॉर्म यू, मुझे इजाज़त दें कि मैं आपको मुत्तला करूँ, मैं आपको बताऊँ किसी चीज़ के बारे में। यानी अगर हम किसी की तरफ जाएं और कोई हमारी बात नहीं सुन रहा हो और हम उसे कहें कि अलाउ मी टू इन्फॉर्म यू, मैं आपको इन्फॉर्म करूँ, मुझे ये अलाउ कर दें। अलाउ मी टू स्पीक, मुझे बोलने की इजाज़त दें, जब आप अपने लिए बात करने की और बोलने की इजाज़त मांग रहे हो। अलाउ मी टू स्पीक। अलाउ मी टू कंग्रेचुलेट यू, मुझे आप अपने आप को मुबारकबाद देने की इजाज़त दें। यानी ये एक ऐसा एक्सप्रेशन है कि आप किसी को मुबारकबाद देना चाह रहे हैं और बड़े खुशी का इजहार करें तो आप कहेंगे अलाउ मी टू कंग्रेचुलेट यू। या समटाइम्स आप कोई तोहफा दे के और फिर उसके साथ भी यही कहते हैं। इनको आप बार बार प्रैक्टिस कर लें, दोहरा लें, बहुत आसान है। इनके साथ ऐड अप कर लें चीज़ों को, इसी अलाउ मी टू के साथ आप ऐड कर लें कि किस चीज़ के लिए इजाज़त मांग रहे हैं तो आपके बहुत सारे जुमलों में इजाफा हो जाएगा। सॉरी और एक्सक्यूज़ मी अक्सर बोलते हैं आप। आई एम सॉरी, मैं माफ़ी चाहता हूँ, आप किसी से टकरा गए हैं, आप किसी बात पे किसी से माफ़ी मांगना चाह रहे हैं तो आप ये आपका तरीक़ेकार होता है आई एम सॉरी। देन सॉरी टू डिस्टर्ब यू, आपको परेशान करने के लिए माजरत, सॉरी टू डिस्टर्ब यू। इसी तरह सॉरी टू इंटरप्ट यू, आपकी बात काटने के लिए माजरत। और ये हमें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना होता है क्योंकि अक्सर जब हम चंद लोग बातें कर रहे होते हैं तो तेज़ी में आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता जाते हैं और फ़ौरन आपको एहसास होता है कि अभी दूसरे शख्स ने अपनी बात मुकम्मल नहीं की थी। तब आपको सॉरी टू इंटरप्ट यू ये कहें और फिर बेशक आप अपनी बात जारी रखें अगर वो आपको इजाज़त देते हैं। सॉरी टू इंटरप्ट यू, आपकी बात काटने के लिए माजरत। प्लीज़ एक्सक्यूज़ मी, बराए मेहरबानी मुझे माफ़ कीजिए। एक्सक्यूज़ मी, गेट असाइड, ये इस तरह के हैं जहाँ पे आपने किसी से थोड़ा सा एक तरफ हो जाने के लिए रिक्वेस्ट करनी है या किसी से कोई बात करनी है इस तरह की जो
وہ نہیں سن رہے ہیں تو آپ پلیز ایکسکیوز می گیٹ اسائڈ، پلیز ایکسکیوز می اس وقت بھی کہیں گے جب آپ اٹھ کے کہیں سے جانے لگتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، یا آپ کی کال آ جائے اور آپ اپنا فون اٹھائیں، کان پہ لگائیں اور باقی لوگوں سے کہیں پلیز ایکسکیوز می اور وہاں سے چلے جائیں کہ برائے مہربانی مجھے تھوڑا سا ٹائم دیجیے گا. اس کا یہ مطلب ہوتا ہے. ڈائریکٹلی ہر دفعہ اس کا مطلب معافی مانگنا نہیں ہے، یہ صرف پولائٹ ایکسپریشن ہے کہ آپ باقی لوگوں کو یہ احساس دلوا رہے ہیں کہ آپ کے لیے دوسرے لوگ اور ان کا ہونا، ان کی موجودگی اہم ہے. اور اگر آپ وہاں سے تھوڑی دیر کے لیے جا رہے ہیں یا کال سن رہے ہیں یا ان کی بات نہیں سن پا رہے تو آپ اس چیز پہ ایکسکیوز کر رہے ہیں. تو یہ ایک پولائٹ ایکسپریشن ہے آپ کی کمیونیکیشن کا. آئی وانٹ یو ٹو ایکسکیوز می، میں آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے معاف کر دیں. آئی وانٹ یو ٹو ایکسکیوز می. اب یہاں پہ یہ معافی مانگنے کے سینس میں بھی لیا جا سکتا ہے. اب یہ وہ والے چھوٹے چھوٹے الفاظ جو بار بار استعمال ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھا، بہت بہتر، اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا، ایسے الفاظ اب ہر وقت استعمال کرتے ہیں. تو ان کے لیے انگلش میں کیا کہیں گے؟ رائٹ، آل رائٹ، فائن، نائس، یو آر رائٹ، آپ ٹھیک ہیں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور اگر اسی طرح سے اس کو ہم کویسچن کی فارم میں بھی کر دیتے ہیں، آر یو آل رائٹ، کیا آپ ٹھیک ہیں؟ کم ہیئر رائٹ ناؤ، آپ ابھی ادھر آئیں یا یہاں ابھی آؤ. کم ہیئر، ادھر آؤ، رائٹ ناؤ، ابھی ابھی. اٹس آل رائٹ، سب ٹھیک ہے، یہ سب ٹھیک ہے، یا یہاں سب ٹھیک ہے. آئی ایم فائن، میں ٹھیک ہوں. نائس ٹو میٹ یو، آپ سے مل کر خوشی ہوئی. نائس ٹو سی یو بھی کہہ دیتے ہیں، آپ سے مل کر خوشی ہوئی. دا ویدر از نائس، موسم اچھا ہے. دا ویدر از فائن، موسم ٹھیک ہے، اچھا ہے. پھر سے وہی بات کہ یہ وہ ایکسپریشنز ہیں جن کو آپ بار بار چھوٹے چھوٹے اپنے جملوں میں استعمال کر سکتے ہیں، اور ان کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. بس ذہن میں رکھ لیں. یہ دیکھیں، یہ صرف 3-4 ہیں، رائٹ، آل رائٹ، فائن، نائس. اگر آپ کو پتا ہو کہ تھوڑا سا زیادہ اسٹریس کے ساتھ کہنا ہے تو آپ آل رائٹ کہیں گے، اور تھوڑا سا لائٹر آپ کو کہنا ہے تو رائٹ، فائن اور نائس، ان کو آپ استعمال کریں گے. اسی طرح پلیجر، خوشی، مجھے اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی، یا آپ کا کام کر کے مجھے خوشی ملی، یا میں نے خوشی سے آپ کے لیے جو بھی کیا، یا آپ کی مدد کر کے مجھے خوشی ملی. تو اس طرح کے ایکسپریشن میں آپ پلیجر لفظ استعمال کرتے ہیں. سمپلی بھی آپ کہہ دیتے ہیں پلیجر، یعنی یہ میری خوشی ہے، یہ مجھے خوشی ملی. کبھی کوئی آپ کو تھینکس کر رہا ہے تب بھی آپ کہتے ہیں اٹس مائی پلیجر، یہ میرے لیے خوشی کی بات ہے. دین پلیجر از آل مائن، اگین میرے لیے خوشی کی بات ہے، یا سب میری طرف سے خوشی سے کیا گیا. پلیجر ٹو میٹ یو، آپ سے مل کر خوشی ہوئی. پلیجر ٹو جوائن یو، آپ کے ساتھ شامل ہونے پر خوشی ہوئی. اٹس پلیجر ہیونگ یو ان دا پارٹی، آپ کو پارٹی میں شامل کر کے خوشی ہوئی. یہ خوش ہونے کے لیے ایکسپریشن ہے سارے. پلیجر ٹو واچ، دیکھ کے خوشی ہوئی. کوئی نغمہ، کوئی گانا، کوئی شو ٹی وی پہ دیکھ کے، یا کسی کو دیکھ کے. کسی کو دیکھنا ویسے سی میں آئے گا. آپ یہاں جب ٹی وی پہ اسپیشلی کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، بیٹھ کے جب کچھ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو وہ واچ میں آئے گا. تو آپ نے کچھ دیکھا، آپ کو اچھا لگا، اس کے لیے آپ کہیں گے پلیجر ٹو واچ. اوکے جی، یہ ہمارے شائستہ الفاظ اور جملے تھے. ان کو آپ بار بار پریکٹس کریں. بہت آسان ہیں، چند ایک ہیں فنگر ٹپس پہ آپ کے. بس یہ ہے کہ آپ کو تھوڑی سی جھجک ہے وہ ختم ہو جائے گی پریکٹس کے ساتھ. اگر آپ کو اچھا لگا تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں.